अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, बहुत बड़े जंगल में आग लगी हुई है। ये हाल है मट्टी का। जब भी यहाँ से कोई बड़े खूबसूरत अंदाज में ट्रैक्टर ट्राली में मट्टी लोड कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि अब सब ठीक होंगे। ये बंदा नाचीज़ एक नया व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सुबह के 6 बजे का टाइम है। सूरज वो सामने अल्हम्दुलिल्लाह खैर से तलू हो रहा है। आज दोस्तों घर में शोर शराबा ज़रा कम है क्योंकि अजान अली और नुमान अली गए हुए हैं अपने नानू के घर शहर। उम्मीद है कि 1-2 दिन बाद इंशाल्लाह वो खैर से आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह सवेरे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर के साथ वाला व्यू बड़ा प्यारा दिखाई दे रहा है। इस एक कनाल ज्वार की आधी से ज़्यादा हमने कटाई कर ली है। खाल में नहरी पानी बड़े प्यारे अंदाज में बह रहा है। बाड़ी का दरवाज़ा अंदर से बंद है। इसका मतलब है कि अब्बू जान जानवरों को चारा दे रहे हैं। हमारे प्यारे घर से कुछ ही फासले पर वो सामने खिजर भाई की ज़मीन है। वो अपनी ज़मीन से मट्टी उठवा रहे हैं। इस रास्ते को दोस्तों ट्रैक्टर और ट्रालियों ने बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिया है। धूल और मट्टी अब बहुत ज़्यादा उड़ती है। ये देखें दोस्तों, ये हाल है मट्टी का। जब भी यहाँ से कोई मोटरसाइकिल, रिक्शा या कोई और सवारी गुजरती है तो धूल मट्टी हद से ज़्यादा उड़ती है। क्या करें दोस्तों, काम तो करना है, मजबूरी है। मट्टी भी खिजर भाई को अपनी ज़मीन से उठवानी है। खाल का नहरी पानी हमारे प्यारे अंकल की ज्वार की घास में जा रहा है। मट्टी से हाथ मेरा ख़राब हो गया है। अब बिस्मिल्लाह पढ़कर हाथ में इस नहरी पानी से धो लूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, हाथ अब मेरा साफ़ हो गया है। खैर, अब हम ज़रा उधर चलेंगे जहाँ पे ट्रैक्टर और ट्रालियाँ मट्टी उठा रहे हैं। चंद ही दिन पहले दोस्तों हमारे प्यारे बहनोई तारिक हुसैन ने ज्वार की घास काश्त की थी। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ज्वार की घास बड़ी ज़बरदस्त हो गई है। हाइट चेक करें, 5 से 6 फुट ज्वार की घास की हाइट हो गई है। यहाँ पे पहले खिजर भाई ने मकई की घास काश्त की थी। अब दोस्तों देखें, बहुत ज़्यादा मट्टी उठवा रहे हैं अपनी ज़मीन से। ज़मीनों से दोस्तों मट्टी इसलिए उठवाई जाती है क्योंकि जब भी हम इन्हें पानी देते हैं ज़मीनों को तो पानी चलता नहीं है, और जब मट्टी उठवाई जाती है तो बआसानी पानी ज़मीन में सफ़र करता है। वो सामने ट्राली अब तकरीबन फुल होने वाली है। ट्रैक्टर बड़े ही प्यारे अंदाज में मट्टी लोड कर रहा है ट्राली में। ये पठान भाई हैं। ये देखें दोस्तों, मट्टी बहुत ज़्यादा उठवा ली गई है। बड़े खूबसूरत अंदाज में ट्रैक्टर ट्राली में मट्टी लोड कर रहा है। बस अब ये ट्राली फुल है। बिस्मिल्लाह पढ़कर भाई ने ट्रैक्टर चलाना शुरू कर दिया है। वज़न बहुत ज़्यादा है। अब वो वाला ट्रैक्टर पीछे से धक्का दे रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, ट्राली ज़रा यहाँ फंसी हुई थी, अब निकल गई है। ये वाली मट्टी दोस्तों भट्टे वाले भी ख़रीदते हैं। अगर कोई बंदा नया मकान बनवा रहा है तो वो भी मट्टी ख़रीदता है। अगर रेट की बात करें तो 1000 रुपये खिदर भाई दे रहे हैं पठानों को इस मट्टी का, और ये भाई वहाँ 2500 से 3000 की एक ट्राली बेचते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि भाईजान डाला बंद कर रहे हैं ट्राली का ताकि मट्टी नीचे ना गिरे। ये बहुत ही अच्छी बात है। अब पता नहीं दोस्तों यहाँ कितने दिन ये ट्रैक्टर और ट्रालियाँ काम करेंगी। 2 ट्रैक्टर मट्टी लोड करने के लिए आए हुए हैं। एक वो हो गया, एक यहाँ पे खड़ा हुआ है। ये दोस्तों ऐसे ही एक जगह बनाते हैं। ये देखें, फिर यहाँ पे ट्राली आके रुकती है और फिर ट्रैक्टर ये वाली मट्टी ट्राली में लोड करते हैं। उम्मीद है कि मज़ीद ट्रालियाँ भी खैर से आ जाएंगी। खिजर भाई की ज़मीन के बिल्कुल साथ ही हमारे प्यारे कज़न इमरान भाई की ज़मीन है, और इमरान भाई की ज़मीन के साथ ही दोस्तों
یہ ہمارے پیارے انکل محمد اسماعیل کی زمین ہے جن کی جوار میں نہری پانی جا رہا تھا۔ یہ دیکھیں دوستو، یہاں پہ گھاس بہت زیادہ ہے۔ اب انہوں نے صبح سویرے ہی اس گھاس کو آگ لگا دی ہے تاکہ یہ زمین اچھی طرح صاف ہو جائے۔ صبح کا ٹائم ہے، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے، اسی لیے یہ گھاس آگ کو پکڑ رہی ہے۔ یہ دیکھیں، اس آگ کی اب ٹینشن نہیں ہے کیونکہ ساری زمینیں خالی ہیں۔ دوستو ایک زمانہ تھا کہ ان ساری زمینوں میں چاول کی فصل ہوا کرتی تھی، مگر افسوس دوستو خشکی زیادہ ہو گئی ہے، اور ہماری گاؤں کی نہری جہاں سے آ رہی ہے وہاں پہ چند سردار پانی کو روک لیتے ہیں اور وہ اپنی زمینوں میں چاول کاشت کرتے ہیں۔ میری آنکھوں اور منہ میں دھواں بہت زیادہ آ رہا ہے۔ اس زمین کے ادھر ادھر دوستو کوئی فصل وغیرہ تو نہیں ہے۔ ہمارا کزن ایک بالٹی پانی لے کے آیا ہے جو کہ اس آگ پہ ڈال رہا ہے کیونکہ انہیں ڈر ہے کہیں ان کا یہ سایہ دار درخت نہ جل جائے، اسی لیے اس آگ کو یہاں پہ یہ بجھا رہے ہیں۔ انکل کی اس 1 بیگھہ زمین میں لگی آگ دور سے ایسے دکھائی دے رہی ہے جیسے کہ کسی بہت بڑے جنگل میں آگ لگی ہوئی ہے۔ اس زمین کے بالکل ساتھ ہی یہ اقبال بھائی کا گھر ہے اور ان کی گھر کی دیوار کے ساتھ بہت بڑا سایہ دار درخت ہے۔ اس کا تنا بہت زیادہ موٹا ہے اور لمبی لمبی ٹہنیاں اور شاخیں ہیں، اور یہ درخت دوستو بڑا گھنا ہے اور پرانا بھی ہے۔ یہ والے گھر ہمارے گاؤں کے آخری گھر ہیں، اس کے بعد ہمسایوں کی زمینیں شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ سامنے چھوٹی پیاری مسجد ہے، اس کے بالکل ساتھ ہی اقبال بھائی کا سولر والا ٹیوب ویل ہے۔ ایک نوجوان نلکے کے پانی سے نہا رہا ہے۔ اوورآل الحمدللہ گاؤں کے یہ آخری گھر بھی بڑے سادے اور مختصر ہیں۔ خیر دوستو، اب ہم وقت کو ضائع کیے بغیر سیدھا چلیں گے اپنے پیارے گھر کی طرف۔ دوستو اگر آپ گاؤں میں رہتے ہیں اور آپ بھی ایسے گھاس بھوس سے تنگ ہیں اپنی زمین میں، تو آگ لگانے سے پہلے بس ان درختوں کا ضرور سوچئے گا۔ یہ دیکھیں دوستو، درختوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے اور کیڑے مکوڑے بھی بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، چونٹیاں بہت زیادہ اب تکلیف میں ہیں کیونکہ یہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے، اور اس کھجور کے درخت کو بھی خطرہ ہے۔ اگر یہ آگ زیادہ پھیل گئی اور کھجور کے تنے کو لگ گئی تو یہ درخت ضائع ہو جائے گا۔ آپ کو تو پتہ ہے کھجور کا تنا تو ویسے ہی خشک ہوتا ہے۔ ٹریکٹر میں مٹی بہت زیادہ لوڈ کر دی گئی ہے، یہ دیکھیں۔ پیچھے سے وہ والا ٹریکٹر دھکا دے رہا ہے۔ شکر ہے دوستو ٹریکٹر ٹرالی کو لے کر اس جگہ سے اب نکل گیا ہے۔ مٹی لوڈ کرنے کا یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا دوستو۔ اب پتہ نہیں اگلے 1، 2 یا 3 دن تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ آگ کی شدت میں بھی اب اضافہ ہو گیا ہے۔ خیر دوستو، ہم اپنے پیارے گھر کے بالکل اب قریب پہنچنے والے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیں، اف میرے خدایا، ان ٹریکٹر اور ٹرالیوں نے سڑک کا ستیہ ناش کر دیا ہے۔ کچی یہ سڑک ہے، اس طرف کزن کی زمین ہے اور یہ انکل کی زمین ہے۔ اس جوار میں پانی لگا ہوا ہے۔ ہمارا کزن محمد شہین وہ سامنے جوار کی کٹائی کر رہے ہیں۔ 1 بیگھہ یہ ان کی زمین ہے دوستو۔ آدھی انہوں نے جوار کی ہوئی ہے اور آدھی انہوں نے تل کاشت کیے ہوئے ہیں۔ تل کی فصل بھی ان کی الحمدللہ بڑی زبردست ہے۔ یہ دیکھیں، تل بڑے پیارے انداز میں اگے ہوئے ہیں۔ تل کی فصل پہ دوستو زیادہ خرچہ نہیں کرنا پڑتا، مگر افسوس کی بات ہے کہ ہمارے پیارے ملک پاکستان میں اس ٹائم فصلوں کی کوئی قدر نہیں ہے، ساری فصلیں نیلام ہیں۔ الحمدللہ ہمارا گھر وہ سامنے اب خیر سے آ گیا ہے۔ ولاگ کے آخر میں امید تو یہی کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو ہمارا یہ ولاگ پسند آیا ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے فیملی ممبر اور دوستوں کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنے نیک اور پاک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ رب راکھا۔